मैं उस्मान कासिम मेहरोजा वेलफेयर मूवमेंट फाउंडेशन से CEO बिन कासिम इंटरनेशनल कंस्ट्रक्शन कंपनी। बहुत ही अहम टॉपिक है जो मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ कि मसरूफ़ रहना सीखिए। मसरूफ़ रहने से आप बेशुमार गमों से और मुश्किलात से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। आपने देखा होगा अक्सर लोग बहुत ज़्यादा परेशान हुआ करते हैं, अक्सर लोग बहुत ज़्यादा मुश्किलात की वजह से अपने आप को, अपनी सेहत ख़राब कर लेते हैं और मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों का शिकार हो जाते हैं और उनको बार बार गुस्सा आता है और बार बार पर वो जो उनसे चिड़चिड़ाहट का शिकार होते हैं। तो इस चीज़ से काबू पाने के लिए एक तो आपने अपने आप को मसरूफ़ रखना है। मसरूफ़ रखने के क्या फ़ायदे होंगे वो हम डिस्कस करेंगे, और साथ आप लोग अजीम लोगों को पढ़ना सीखिए। अगर आप बड़े बड़े लोगों को पढ़ेंगे तो आपकी जो नफ्सियाती प्रॉब्लम्स हैं, जिसमें आप अपने दोस्तों से, रिश्तेदारों से और अपने अजीज़ों कारब से मोहब्बत नहीं करते, तो आप उनसे मोहब्बत करना जान जाएंगे। तो आपको महसूस होगा मसरूफ़ रहने की वजह से और बड़े बड़े लोगों को पढ़ने से कि ये मेरा गम बहुत कम है, ये जो दूसरे भाई का गम है ये बहुत ज़्यादा है। एग्जाम्पल लेते हैं कि आप किसी वजह से गमज़दा हैं। उस गमज़दी जो गमज़दा आपके अंदर रुझान है उसको दूर करने के लिए आप किताब पढ़ना शुरू कर दें, और ऐसी किताब पढ़ें जो आपके अंदर पॉजिटिव वे में आपकी तरबियत करे, और आपका वो टाइम स्पेंड जब होना शुरू हो जाएगा तो आप जो गम है वो भूल जाएंगे। तो हम देखते हैं मज़ीद कि मसरूफ़ रहने से और बड़े लोगों को पढ़ने से क्या फ़ायदा होता है। जज्बा खुद रहमी से निजात पाने का एक कामयाब और मौसर तरीका ये है कि इसके खिलाफ अमली तौर पर सरगर्म अमल होए। अपने गम और दुख सीने से लगाकर चुपके से बैठ जाना मुनासिब नहीं। अपने आप को अमली इक़दामात के लिए आमादा करें। मुस्तकबिल के कामों का मंसूबा बनाएं। कोई नया काम या मुश्किल शुरू कर दें, खुसूसन अगर आप खुद को तन्हा महसूस कर रहे हों या गमज़दा महसूस कर रहे हों, तो आगे बढ़कर दूसरे लोगों की मदद करें, इनका हाथ बटाएं। मेहरोजा वेलफेयर मूवमेंट फाउंडेशन और बिन कासिम इंटरनेशनल कंस्ट्रक्शन की जो कंपनी है, इसका मकसद भी यही है। हम क्या करते हैं, हम लोगों को फी सबिलिल्लाह ब्लड प्रोवाइड करते हैं। जब हम देखते हैं कि हमने किसी इंसानियत की जान बचाई है और वो इतनी बड़ी मुश्किल में फंसा हुआ है, तो हमें अपने गम भूल जाते हैं। हम किसी बहन की, पाकिस्तानी बहन की, हम उसकी शादी में पार्टिसिपेट कर लें थोड़ा बहुत, और उसकी चेहरे पे खुशी देखें। क्या वो गरीब बहन जो अपनी शादी के लिए किसी भी लिहाज से तैयार नहीं थी, सिर्फ इसलिए कि उसके पास जहेज़ नहीं है, और जब उसके जहेज़ के मामलात और दूसरी एक्टिविटी खाने पीने की हम अपना किरदार जब अदा करते हैं मेहनूसा के प्लेटफॉर्म से, तो हमें अपने गम भूल जाते हैं, हमारी अपनी मुश्किलात उनसे आसान हो जाती हैं। इसी तरह हम यतीम और गरीब बच्चों को पढ़ा रहे हैं, उनके जब हम गम देखते हैं, उनके माँ बाप के गम देखते हैं, तो यकीन जाने हमारे अपने गम हमें भूल जाते हैं। अपने आप को मसरूफ़ रखें लोगों की मदद करने में। वक़्त बजा तौर पर हर ज़ख्म का मरहम है, लेकिन याद रखिए कि इससे भी कहीं अच्छा मरहम लोगों की मदद करना है। नफ्सियात का एक मुसलमा असूल है, इंसान ख्वाह कितना ही ज़हीन हो, बैक वक़्त एक से ज़्यादा चीज़ों के मुतालिक सोच विचार नहीं कर सकता। बिल्कुल यही बात जज्बात की दुनिया पर भी सादिक आती है। हम सब बैक वक़्त किसी इश्तिआल अंगेज़ वाक़े पर और बहुत ज़्यादा खुश या बहुत ज़्यादा रंजीदा हो जाते हैं।
ایک شخص اپنے واقعہ سناتے ہوئے بتاتا ہے کہ میرے 2 بچے یکے بعد دیگرے ہاسوں کا شکار ہو کر چل بسے، تو میں اس صدمے کو برداشت نہ کر سکا۔ اعصاب متنزل ہو گئے اور خود اعتمادی جاتی رہی، بھوک اور نیند بھی اڑ گئی، کسی پہلو بھی چین نہ آیا۔ ڈاکٹروں نے گولیاں استعمال کرنے اور سیر و تفریح کا مشورہ بھی دیا، مگر کوئی ترکیب کارگر نہ ہوئی۔ ذہنی اذیت بتدریج اس میں اضافہ ہوتا گیا۔ ایک شام افسردہ اور سوگوار بیٹھا تھا کہ 4 سالہ بچہ میرے پاس آیا اور کہنے لگا، ابا جی میری سائیکل ٹھیک کر دیجئے۔ میں نے بہت ٹالا مگر وہ باضد رہا، بالآخر مجھے اس کی بات ماننا پڑی۔ سائیکل کا صرف ایک ہینڈل ٹھیک کرنا تھا۔ یہ معمولی سا نقصان ٹھیک کرنے میں 3 گھنٹے لگے۔ کام ختم ہوا تو میں نے محسوس کیا یہ وقت انتہائی سکون اور اطمینان سے کم نہ تھا۔ اس انکشاف نے میرے لیے ایک نئی راہ کھول دی۔ سوچا اگر میں کسی ایسے کام میں مصروف رہوں جس میں سوچ بچار اور منصوبہ بندی کی ضرورت ہو تو میری افسردگی اور پریشانی جاتی رہے گی۔ چنانچہ میں نے مصروف رہنے اور کام کرنے کا تہیہ کر لیا۔ چند ہی دنوں میں میں پھر سے نارمل اور حساس انسان نظر آنے لگا۔ انگریزی کے مشہور شاعر ٹینیسن کے عزیز دوست آرتھر ہیلم کا انتقال ہو گیا۔ اس نے اپنے آپ کو یہ کہہ کر تسلی دی، مجھے کام میں غرق ہو جانا چاہیے، وگرنہ مایوسی اور غم تباہ کر دیں گے مجھے۔ ممکن ہے ابتدا میں آپ کو کام کا عادی ہونا مشکل کام نظر ہے، لیکن جس طرح ہی میں وقت میں اپنے آپ کو مصروف رکھنے لگ گیا ہر لمحے، تو میری یہ عادت بھی ہے کہ میرا دوست کا انتقال ہو گیا تھا، میں رفتہ رفتہ بھولنے لگ گیا۔ آپ دیکھیں گے کہ اس میں تمام مسکنات دواؤں کے اوصاف موجود ہیں۔ دماغی امراض کے ماہرین اپنے مریضوں کو اکثر یہی تلقین کرتے ہیں کہ اعصاب کے لیے مصروف رہنے سے بہتر اور سستی دوا آج تک ہمیں دریافت نہیں ہو سکی۔ جذبہ خود رحمی کو شکست دینے کے لیے کمر ہمت باندھ کر آج تک دریافت نہ ہو سکی۔ جذبہ خود رحمی کو شکست دینے کے لیے کمر ہمت باندھ کر کام میں مصروف ہو جائیے۔ آپ کا خون گردش کرنے لگے گا، ذہن کو تحریک اور جسم کے اندر زندگی کی مثبت لہریں خود بخود خود رحمی کے جذبات کی جگہ لے لیں گی۔ اس کے لیے بہت سے عظیم لوگ کہا کرتے ہیں، بڑے لوگ کہا کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو مصروف رکھنے کے لیے اچھی کتابیں پڑھیں۔ جب آپ اچھی کتابیں پڑھیں گے تو آپ کے اندر پازیٹیوٹی اپنے آپ پیدا ہونے جائے گی اور آپ کے اندر ٹھہراؤ بھی آنا شروع ہو جائے گا، اور آپ اچھا سوچنا شروع کر دیں گے، اچھا پہننا شروع کر دیں گے، اور لوگوں کے ساتھ محبت اور پیار سے پیش آنا شروع ہو جائیں گے۔ بڑے لوگوں کے قول پڑھ کر بھی انسان کے اندر خود اعتماد پیدا ہوتی ہے، اور آپ مصروف وقت میں لازماً بڑے اور عظیم لوگوں کے قول پڑھا کریں، ان کی کتابیں پڑھا کریں۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ لازمی اس کو شیئر کیجیے گا، اور مہرنوسا ویلفیئر میموریل فاؤنڈیشن کے نام سے میرا یوٹیوب چینل ہے، اس کو سبسکرائب کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔
پاکستان پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔